नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों का बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर मैं हूं इनामुल हक। आइए नजर डालते हैं पहले खास खबरों पर। रियासती दर्जा की बहाली की जिद्दोजहद महज नुमाइशी इक़दामात से नहीं, मुस्तकिल मिजाजी और संजीदा तहरीक से मुमकिन। मेंबर पार्लियामेंट आगा रूहुल्लाह का बयान। रियासती दर्जा के नाम पर सियासत चमकाने की कोशिश, एनसी का एहतजाज महज सियासी ड्रामा। अवाम उमर अब्दुल्ला हुकूमत की कारकर्दगी से मायूस, खुद नेशनल कॉन्फ्रेंस के कई अराकीन भी क़यादत से नाखुश हैं। बीजेपी रुकन पार्लियामान गुलाम अली खटाना का बयान। दिल्ली चलो मार्च सिर्फ रियासती दर्जा की बहाली के लिए नहीं बल्कि सलबशुदा आईनी हुकूक की वापसी की जिद्दोजहद है। इरशाद रसूल कार का बयान। रियासी के बठोई गांव में बादल फटने के वाक़े पर लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा का फौरी नोटिस, मुतासरा खानदानों को हंगामी इमदाद फराहम करने की हिदायत। नीट पेपर लीक मामले पर राहुल गांधी का मरकज पर शदीद हमला, 12 बरसों में तालीमी निजाम तबाह, नौजवान नस्ल इसकी कीमत चुका रही है। नशा मुक्त जम्मू कश्मीर मुहिम के तहत बड़ी कार्रवाई, श्रीनगर में मुबैना मंशियात फरोश की 2 करोड़ रुपए मालियत की 3 मंजिला इमारत मिस्मार। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है ग्लोबल इनोवेशंस कंसल्टेंसी ने, जो कि तालीम के लिए वादी का भरोसेमंद ब्रांड है। स्टार हॉस्पिटल सनत नगर श्रीनगर ने, जहां दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर्स हर मर्ज का शिफा बख्श इलाज करते हैं। श्रीनगर से रुकन पार्लियामान और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा आगा सैयद रूहुल्लाह मेहदी ने वाज़ा किया है कि जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा और आईनी जमानतों की बहाली के लिए कोई भी जिद्दोजहद सिर्फ अलामती एहतजाज या वक्ती सरगर्मियों से कामयाब नहीं हो सकती, बल्कि उसके लिए मुस्तकिल मिजाजी, संजीदगी, वाज़ह हिकमत अमली और अवामी एतमाद नागज़ीर है। उन्होंने कहा कि आज अवाम सियासी क़यादत से जवाब तलब कर रही है और ऐसे में क़यादत की साख दाव पर लगी हुई है। उनके मुताबिक अगर रियासती दर्जा और 2019 में सलब किए गए हुकूक की बहाली के मुतालबे में तसलसल और संजीदगी न हो तो ये जिद्दोजहद महज नुमाइशी इक़दामात तक महदूद कर रह जाएगी। अगर रूहुल्लाह ने कहा कि एक रोज़ा धरनों या महदूद एहतजाजी प्रोग्रामों से अवाम को मुतमईन नहीं किया जा सकता। उन्होंने जोर देकर कहा कि एक जामा रोड मैप तैयार किया जाए, पूरी वादी और जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ खित्तों में अवामी राब्ता मुहिम चलाई जाए और दिल्ली समेत कौमी सतह पर एक मजबूत जमहूरी तहरीक खड़ी की जाए ताकि रियासती दर्जा और आईनी हुकूक की बहाली के मुतालबे को मौसर अंदाज में आगे बढ़ाया जा सके। उन्होंने कहा कि अगर सियासी जमातें वाकई मुखलिस हैं तो उन्हें अपनी जमाती शनाख्तों से बालातर होकर एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद होना चाहिए। उनके मुताबिक अवाम उसी वक्त किसी तहरीक पर यकीन करेंगी जब उन्हें सियासी मफादात के बजाय खुलूस, कुर्बानी और मुस्तकिल मिजाजी नजर आएगी। भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा रुकन पार्लियामान गुलाम अली खटाना ने नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा बहाल करने के मुतालबे पर मुजवजा एहतजाज को सियासी ड्रामा करार देते हुए कहा है कि एनसी रियासती दर्जा के हिस्सास मसले को अवामी मफाद के बजाय सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल कर रही है। पटन के दौरे के दौरान नवानिगारों से गुफ्तगू करते हुए गुलाम अली खटाना ने कहा कि असम्बली इंतखाबात के दौरान नेशनल कॉन्फ्रेंस ने बड़े बड़े वादे किए और सियासी नारों के जरिए अवाम की हिमायत हासिल की, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद वो अपने वादों को पूरा करने में नाकाम रही है। उन्होंने कहा कि रियासती दर्जा की बहाली का इख्तियार मरकजी हुकूमत के पास है और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला इस मामले पर पहले ही अपना मौक़िफ़ वाज़ा कर चुके हैं। इसलिए एनसी का एहतजाज अवामी मसाइल से तवज्जो हटाने की एक कोशिश है। बीजेपी रुकन पार्लियामान ने इल्जाम लगाया कि उमर अब्दुल्ला की क़यादत वाली हुकूमत तकरीबन 2 साल गुजरने के बावजूद अवामी तवक्कात पर पूरा नहीं उतर सकी। उनके मुताबिक अवाम आज भी बुनियादी सहूलियात, बेहतर तालीम और मियारी सेहत की खिदमात के लिए परेशान है, जबकि इंतखाबी मंशूर में किए गए बेशतर वादे अमली शक्ल इख्तियार नहीं कर सके हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा और सोपोर से रुकन असम्बली इरशाद रसूल कार ने कहा है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की सियासी जिद्दोजहद महज जम्मू कश्मीर के रियासती दर्जा की बहाली तक महदूद नहीं, बल्कि इसका बुनियादी मकसद वो आईनी हुकूक, इख्तियारात और जमानतें वापस हासिल करना है जो जम्मू कश्मीर के अवाम से सलब की गई हैं।
انہوں نے یہ بات ایک ایسے وقت میں کہی جب گزشتہ روز وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی صدارت میں داچیگام میں نیشنل کانفرنس کے اراکین اسمبلی اور اراکین پارلیمان کا ایک طویل اجلاس منعقد ہوا جو 7 گھنٹوں سے زائد جاری رہا۔ اجلاس میں حکومت کی گزشتہ 19 ماہ کی کارکردگی، عوامی مسائل، انتظامی امور اور پارٹی کی آئندہ سیاسی حکمت عملی پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا۔ ارشاد رسول نے کہا کہ اجلاس کے دوران جموں کشمیر سے متعلق ہر اہم مسئلے پر باریک بینی سے تبادلہ خیال کیا گیا اور عوام کو درپیش چیلنجز کے ساتھ ساتھ مستقبل کے سیاسی لاہ عمل پر بھی سنجیدہ گفتگو ہوئی۔ ان کے مطابق پارٹی قیادت اور منتخب نمائندے خطے کے سیاسی اور آئینی مستقبل کے حوالے سے یکساں سوچ رکھتے ہیں۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے ضلع ریاسی کے بٹھوئی گاؤں میں پیش آئے بادل پھٹنے کے واقعے کا جائزہ لیتے ہوئے ضلعی انتظامیہ کو متاثرہ خاندانوں کے لیے فوری امداد اور ضروری سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت دی ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے ایک بیان میں کہا کہ انہوں نے ضلع ریاسی کے ڈپٹی کمشنر سے رابطہ کر کے بٹھوئی گاؤں میں بادل پھٹنے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال اور نقصانات کی تفصیلات حاصل کی۔ انہوں نے بتایا کہ واقعے کے نتیجے میں متعدد مکانات کو نقصان پہنچا ہے، تاہم خوش آئند بات یہ ہے کہ کسی بھی قسم کی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ منوج سنہا نے کہا کہ متاثرہ خاندانوں کو فوری راحت پہنچانا انتظامیہ کی اولین ترجیح ہونی چاہیے اور اسی مقصد کے تحت ضلع انتظامیہ کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ بلا تاخیر امدادی سرگرمیاں شروع کرے اور متاثرین کو ہر ممکن تعاون فراہم کرے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ متاثرہ افراد کو عارضی رہائش، ضروری اشیاء خوراک اور دیگر بنیادی سہولیات کی فراہمی میں کسی قسم کی کوتاہی نہ برتی جائے۔ لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی نے نیٹ امتحان کے پرچہ لیک تنازع اور ایک طالبہ کی المناک موت کے معاملے پر مرکزی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے الزام عائد کیا ہے کہ گزشتہ 12 برسوں کے دوران ملک کے تعلیمی نظام کو شدید نقصان پہنچایا گیا ہے، جس کی قیمت آج بھارت کی نوجوان نسل ادا کر رہی ہے۔ راہل گاندھی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک تفصیلی پوسٹ میں طالبہ آکانشا کی داستان بیان کرتے ہوئے کہا کہ وہ ڈاکٹر بن کر ملک اور معاشرے کی خدمت کرنا چاہتی تھی۔ ان کے مطابق آکانشا کے والد ایک کسان تھے جنہوں نے اپنی بیٹی کے خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے کسان کریڈٹ کارڈ کے ذریعے 3 لاکھ روپے کا قرض حاصل کیا اور ناگپور میں باورچی کی ملازمت اختیار کی تاکہ وہ اپنی بیٹی کی کوچنگ کے اخراجات برداشت کر سکیں۔ راہل گاندھی نے کہا کہ ایک باپ نے اپنی بیٹی کے مستقبل کے لیے ہر ممکن قربانی دی، مگر نیٹ امتحان کے پرچہ لیک ہونے اور امتحان منسوخ کیے جانے کے بعد پیدا ہونے والی غیر یقینی صورتحال نے آکانشا کو شدید ذہنی دباؤ میں مبتلا کر دیا، جس کے نتیجے میں اس کی زندگی کا المناک حادثہ ہوا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ آکانشا کی موت کو محض خودکشی قرار نہیں دیا جا سکتا، بلکہ ایک ایسے نظام کی ناکامی کا نتیجہ ہے جو بدعنوانی، بے ضابطگیوں اور ناقص انتظامی فیصلوں کا شکار ہو چکا ہے۔ جموں کشمیر کو منشیات کی لعنت سے پاک بنانے کے لیے جاری نشہ مکت جموں کشمیر ابھیان کے تحت سری نگر پولیس نے محکمہ مال کے اشتراک سے ایک بڑی کارروائی انجام دیتے ہوئے مبینہ طور پر منشیات کی غیر قانونی تجارت میں ملوث شخص کی تقریباً 2 کروڑ روپے مالیت کی 3 منزلہ رہائشی عمارت مسمار کر دی۔ پولیس کے مطابق یہ کارروائی رہناواری کے ممخان محلہ کے رہائشی شیخ تصدق ولد غلام محمد شیخ کی ملکیت کے خلاف عمل میں لائی گئی، جو مختلف NDPS مقدمات میں مبینہ طور پر ملوث ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کے اثاثوں کی تفصیلی جانچ اور تصدیق کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ مذکورہ عمارت سرکاری اراضی پر غیر قانونی قبضہ کر کے تعمیر کی گئی تھی اور اس کی تعمیر میں مبینہ طور پر منشیات کی غیر قانونی تجارت سے حاصل ہونے والی رقم استعمال کی گئی تھی۔ حکام کے مطابق اس کارروائی کے نتیجے میں کروڑوں روپے مالیت کی قیمتی سرکاری زمین بھی غیر قانونی قبضے سے واگزار کرائی گئی ہے۔ تحقیقات میں یہ بھی انکشاف ہوا کہ مذکورہ جائیداد مبینہ طور پر غیر قانونی ذرائع سے حاصل کردہ اثاثوں کا حصہ تھی اور منشیات کے کاروبار سے حاصل ہونے والے مالی فوائد کی نمائندگی کرتی تھی۔ سری نگر پولیس نے اپنے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ منشیات کے ناسور کے خاتمے اور اسے جلد سے غیر قانونی اثاثوں کے خلاف کارروائیاں مستقبل میں بھی بلا امتیاز جاری رہیں گی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔